अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं अदनान हुसैन, आप देख रहे हैं रिपोर्टर्स इनसाइड। दोस्तों, मुराद सईद के लिए बहुत बुरी खबर आ गई है। गुज़िश्ता वीडियो में मैंने आप दोस्तों को बताया था कि मुराद सईद के हवाले से मुख्तलिफ चमगोइयाँ हो रही हैं, मुख्तलिफ खदशात का इजहार किया जा रहा है क्योंकि मुराद सईद मंजर से गायब है। आम तौर पे जो मुराद सईद है वो रूपोश होते हुए भी बड़ा मुतहरिक था। यूट्यूब पे बाकायदा वीडियोस अपलोड किया करता था, वीडियो पैगामात जारी किया करता था, वीडियो नहीं तो ऑडियो पैगामात जारी किया करता था। लेकिन अब मुराद सईद मंजर से गायब है। मुराद सईद कहाँ है, इस हवाले से मुख्तलिफ चमगोइयाँ हो रही हैं। न सिर्फ जो है वो तहरीक इंसाफ के जो खिलाफ पार्टीज हैं, अपोजिशन पार्टीज हैं, वो बाकायदा इस तरह की बातें कर रही हैं। बाकायदा अब तो तहरीक इंसाफ के अंदर इस तरह की बातें होना शुरू हो गई हैं। लेकिन जहां ये खबरें आ रही थी वहां पे मुराद सईद के लिए एक और बहुत बुरी खबर आ गई है। सिर्फ मुराद सईद के लिए नहीं, अली अमीन गंडापुर के लिए, आजम सवाती के लिए, हम्माद अजहर के लिए और इसके अलावा तकरीबन तहरीक इंसाफ के 18 जो अरकान हैं उनके लिए बहुत खतरनाक खबर आ गई है। बाकायदा अब रियासत हरकत में आ गई है, रियासत ने एक्शन शुरू कर दिया है, रियासत ने अपना डंडा चलाना शुरू कर दिया है। इस खबर की जो तफसील है मैं आगे आप दोस्तों को बताने वाला हूं, लेकिन उससे पहले एक जो साजिश चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ शुरू की गई थी, जब काजी फाइज ईसा ने जुमे के रोज अचानक अदालत लगाई और उस अदालत में यह फैसला लिखा गया, बाकायदा टीवी पर नशर किया गया कि हर हाल में कुछ भी हो जाए 8 फरवरी 2024 को इंतखाबात पाकिस्तान में होंगे। लेकिन जब काजी फाइज ईसा ने यह फैसला किया और काजी फाइज ईसा उसके बाद यानी अगले रोज हफ्ते के रोज पाकिस्तान से छुट्टियों के लिए चले गए अपने घर वालों के साथ, तो उनके खिलाफ एक मुनज्जम साजिश की गई। इस साजिश का जो आगाज हुआ वो एक खत से हुआ जो कि बाकायदा लीक किया गया, मीडिया पर लीक किया गया, सोशल मीडिया पे लीक किया गया ताकि उससे खबरें बनाई जाएं, बहतान लगाया जाए, कीचड़ उछाला जाए, किरदारकुशी की जाए जस्टिस काजी फाइज ईसा की। लेकिन अब दोस्तों मामला यह है कि जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट है उसने बाकायदा एक धमाका खेज जो है वो एक खत लिखा है। बाकायदा एक फौजी अफसर को यह खत लिखा गया है, बाकायदा एक सेक्रेटरी को यह खत लिखा गया है और उस खत के बाद जो कि अभी मैं तफसील आप दोस्तों को पढ़ के बताने वाला हूं, आपको अंदाजा हो जाएगा कि रियासत के अंदर जो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा है वो किस तरह चंद लोगों को खटक रहा है, किस तरह जस्टिस काजी फाइज ईसा ने नींदें हराम कर दी हैं चंद लोगों की। इसीलिए जो साजिशी अनासिर हैं ये साजिश कर रहे हैं। अब मामला ये हुआ, ये जो खत का सिलसिला शुरू हुआ ये 67 दिन पुराना यानी 66 डेज पुराना खत था जो कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अपना मनसब संभालने के 2 दिन बाद यानी 18 सितंबर 2023 को उन्होंने बतौर चीफ जस्टिस अपना मनसब संभाला था। 21 सितंबर 2023 को उन्होंने खत लिखवाया था बल्कि रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से, जिसमें कुछ गुजारिशात की गई थी। अब मामला ये हुआ, जो साजिशी अनासिर हैं जो इस तरह की खेलते हैं और इस तरह की चालें चलते हैं, उन्होंने क्या किया, उन्होंने आधा सच बताया, तस्वीर का एक रुख दिखाया ताकि जो अवाम है उनके दिलों में, उनके आंखों में, उनके कह लीजिए जो जज्बात हैं उनको भड़काया जाए जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ। अब जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट है उसने जो तस्वीर का दूसरा रुख है मुतालबा कर दिया कि उसको भी मंजर आम पर लाया जाए ताकि पूरा सच अवाम के सामने आ सके। अब जो रजिस्ट्रार ने खत लिखा है ये 18 दिसंबर 2023 को लिखा गया, उस प्रोपेगेंडे के बाद, उस खत के लीक करने के बाद जो कि 12 अक्टूबर को बाकायदा जो एविएशन डिपार्टमेंट था उसने तहरीर किया था। अब जो रजिस्ट्रार साहब है वो लिखते हैं बहवाला आपके मकतूब 12 अक्टूबर 2023, ये कह रहे हैं वजारत एविएशन को, और जो एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स के हुकाम हैं जो कि जनरल साहब हैं उनको ये कहा जा रहा है, जो सरमा की छुट्टियों में जस्टिस काजी फाइज ईसा और इनकी अहलिया के पाकिस्तान से तुर्किया जाने के फौरन बाद हैरत अंगेज तौर पर मीडिया तक पहुंच गया। यानी बताया जा रहा है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा अपनी अहलिया सरीना ईसा के साथ पाकिस्तान से जैसे ही रवाना हुए इस खत को लीक कर दिया गया। पूरी सच्चाई आश्कार करने की खातिर बराए करम सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार मकतूब मोरखा 21 सितंबर 2023 भी जाहिर कीजिए ताकि गलत फहमियों का अजाला हो। यानी 21 सितंबर को जो खत लिखा गया वो मंजर आम पर नहीं लाया गया, जो 12 अक्टूबर को लिखा गया उस खत को मंजर आम पर लाया गया। जैसे मैंने बताया आधा सच जो है वो अवाम के सामने रखा गया। जिस्मानी तलाशी से इस्तिस्ना का कायदा सुप्रीम कोर्ट ने नहीं बनाया,
نہ ہی استثنا کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ رجسٹرار نے صرف ایک تضاد کی نشاندہی کی تھی کہ سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ ججوں کے اہل خانہ کو جسمانی تلاشی سے استثنا تھی، لیکن موجودہ ججوں کے اہل خانہ کو نہیں تھی۔ یعنی بتایا جا رہا ہے کہ اس خط میں جو کہ لکھا گیا تھا 21 ستمبر کو، بتایا گیا تھا کہ جو ریٹائرڈ جج ہے ان کے جو خاندان ہے یا وہ ریٹائرڈ جج ہیں انہیں استثنا ایک حاصل ہے، اس کی صرف نشاندہی کی گئی تھی۔ آپ کے مکتوب نے یہ تضاد ختم کرتے ہوئے کوئی وضاحت پیش نہیں کی اور نہ اے ایس ایف نہ ہی حکومت پاکستان کو حفاظتی اقدامات کی خلاف ورزی کی فکر ہے۔ اب جو حقائق ہیں وہ بتائے جا رہے ہیں رجسٹرار کی جانب سے۔ وہ حقائق کیا ہیں؟ دلچسپ بات یہ ہے کہ جو مکتوب 67 دن پہلے لکھا گیا تھا، حسن اتفاق سے اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پاکستان سے جانے کے فوراً بعد منظر عام پر آیا ہے۔ اہل خانہ کے لیے جسمانی تلاشی سے استثناء کے کارڈ بھی ابھی تک موصول نہیں ہوئے۔ یعنی اگر استثناء دے دیا گیا تھا تو وہ ایک کارڈ ہوتے ہیں جس میں ایگزمپشن کارڈ ہوتے ہیں، وہ بھی موصول نہیں ہوئے۔ پاکستان سے 16 دسمبر 2023 کو روانگی کے وقت مس عیسیٰ خود اے ایس ایف کے مخصوص کمرے کے اندر گئیں، جہاں ایک خاتون افسر نے ان کی تلاشی لی۔ ایئرپورٹ پر نصب کیمروں سے ان کی تصدیق کی جا سکتی ہے۔ کوئی استثناء مانگا گیا نہ ہی لیا گیا۔ یعنی جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ ہیں سرینا عیسیٰ، نہ انہوں نے کوئی استثناء ایگزمپشن لیا نہ ہی ان کو دیا گیا۔ اور اس خط میں بتایا جا رہا ہے جو رجسٹرار نے اب لکھا ہے 18 دسمبر کو کہ باقاعدہ سرینا عیسیٰ گئیں، ایئرپورٹ کی جو سیکیورٹی حکام تھے ان کے ساتھ، خاتون کے ساتھ باقاعدہ جو کمرے میں لے کے جا کے تلاشی لی جاتی ہے وہ انہوں نے تلاشی دی، اور جو پورا عمل تھا جو کہ عام طور پہ جس پر عمل ہو رہا تھا اس کو انہوں نے فالو کیا۔ پھر لکھا جاتا ہے خط میں، بڑا دلچسپ معاملہ ہے یہ جو چوتھا نقطہ ہے، جسٹس عیسیٰ کو اسلام آباد ایئرپورٹ میں وی آئی پی لاؤنج کی پیشکش کی گئی لیکن انہوں نے انکار کر دیا۔ یعنی 16 دسمبر کو جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنے اہل خانہ کے ساتھ بیرون ملک جا رہے تھے تو ایئرپورٹ پر انہیں وی آئی پی لاؤنج کی آفر کی گئی، لیکن قاضی فائز عیسیٰ نے انکار کر دیا۔ پھر ایک اور آفر کی گئی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو۔ یہ پانچواں نقطہ بھی انتہائی اہم ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لگژری لیموزین کے استعمال سے بھی انکار کیا جو وی آئی پیز افراد کو عین جہاز تک پہنچاتی ہے۔ یعنی لیموزین گاڑی میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو آفر کی گئی کہ آپ بیٹھیں، آپ کو جہاز تک لے کر جایا جائے گا، لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس سے بھی انکار کر دیا۔ یہ وہ حقائق ہیں اب جو رجسٹرار سپریم کورٹ نے بیان کیے ہیں۔ لیکن سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو 67 دن پہلے خط لکھا گیا تھا، 67 دن بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پاکستان سے جاتے ہی، یعنی وہ ہوائی جہاز میں بیٹھے ہیں، وہ ترکی کے لیے روانہ ہوئے ہیں اپنی اہلیہ کے ساتھ، اور اس خط کو منظر عام پر لایا جاتا ہے، اس کو لیک کر دیا جاتا ہے۔ تو اب معاملہ یہ ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اس کی انکوائری کال کرنی چاہیے۔ یہ جو سازشی عناصر جو کہ اب متحرک ہو گئے ہیں، انہوں نے اب بیٹھنا نہیں ہے، انہوں نے انتخابات تک اس طرح کی سازشیں جو ہے وہ رچانی ہے، اور ایک پروپیگنڈا مہم ہوگی جو زوروں پر آئے گی۔ الیکشن سے پہلے آپ دیکھیں گے سوشل میڈیا پہ اور ٹی وی چینلز پہ ایک پروپیگنڈا مہم ہوگی جو منظر عام پر آئے گی۔ کیوں؟ کیونکہ جو ادارے ہیں وہاں پر کچھ عمران خان کے ہمدرد بھی ہیں، چاہے وہ عدلیہ ہو، چاہے اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے دیگر جو سرکاری ادارے ہیں، وہاں پر بھی کچھ عمرانڈو ہے نا، وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، اور جو ادارے ہیں، ریاستی ادارے ہیں، چاہے عدلیہ ہو چاہے فوج ہو، ان کو متنازع بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک اور جو معاملہ ہے، یہ جو تحریک انصاف والے ہیں، ان کی دم پہ اب جو پاؤں آیا ہے، تو مراد سعید جو ہے وہ پھڑ پھڑ اب کانپ رہا ہے۔ نہ صرف مراد سعید بلکہ اعظم سواتی، علی امین گنڈا پور، ہمایوں جو حماد اظہر اور دیگر جو لوگ ہیں، اب ہوا یہ ہے، اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مراد سعید کے حوالے سے بڑی تشویشناک خبریں آ رہی ہیں، خوفناک خبریں آ رہی ہیں۔ اب ریاست نے کیا کیا ہے، یہ 9 مئی کے بعد جتنے بھی لوگ ہیں یہ انڈر گراؤنڈ ہوئے ہوئے ہیں، یہ چھپے ہوئے ہیں، چاہے علی امین گنڈا پور ہو، جو ہے وہ عمر ایوب ہو، حماد اظہر ہو، مراد سعید ہو، اعظم سواتی ہو، دیگر لوگ ہوں۔ اب ریاست نے یہ کیا ہے کہ ان کے شناختی کارڈ بلاک کر دیے ہیں۔ مراد سعید، اعظم سواتی اور حماد اظہر سمیت 9 مئی کے واقعات میں ملوث 8 اشتہاریوں کے شناختی کارڈ بلاک کر دیے گئے ہیں۔ پولیس کے مطابق پی ٹی آئی کے 18 اشتہاری رہنماؤں کو شامل تفتیش اور انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش ہونے پر شناختی کارڈ بلاک کرنے کی درخواست کی تھی۔ اب معاملہ یہ ہوا ہے کہ یہ جو جتنے بھی رہنما ہیں جن کے شناختی کارڈ بلاک ہوئے ہیں، یہ اشتہاری ہیں، یعنی ان کو عدالتیں بلا رہی ہیں، بگوڑے ہیں، مفرور ہیں، لیکن یہ پیش نہیں ہو رہے۔ اسی لیے اب ریاست نے یہ کیا
कि इनका शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किया। अब शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने से क्या होगा कि ये जो ट्रांजैक्शन है वो नहीं कर सकेंगे, इनके ऑटोमेटिकली जो बैंक अकाउंट्स है वो ब्लॉक हो जाएंगे, इनका जो पासपोर्ट है ये गैर मुल्की सफर नहीं कर सकेंगे, ये पकड़े जाएंगे, इनका शनाख्ती कार्ड ब्लॉक है। यानी जो नेशनल आइडेंटिटी है, कौमी शनाख्त है, उसको ब्लॉक कर दिया गया है। अब इस हवाले से जो नादरा है उसको बता दिया गया है पुलिस हुकाम की जानिब से और दीगर इदारों की जानिब से कि ये तमाम जो मुल्ज़िमान हैं जो कि इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में पेश हुए बगैर कानूनी हुकूक हासिल नहीं कर सकते और शामिल तफ्तीश होने तक मुल्ज़िमान के कौमी शनाख्ती कार्ड ब्लॉक रहेंगे। जिन मुल्ज़िमान के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए गए हैं इनमें मुराद सईद है, आजम सवाती है, हम्माद अजहर है, असलम इकबाल है, करामत खोकर है, अली अमीन गंडापुर है, वासिक कयूम अब्बासी है, मुसरत जमशेद चीमा है, जुबैर नियाजी है, मलिक नदीम अब्बास है, गुलाम मोहिद्दीन है और दीगर लोग हैं। अब पुलिस के मुताबिक इश्तिहारी मुल्ज़िमान के नाम नो फ्लाई लिस्ट में भी शामिल कर दिए गए हैं। यानी एग्जिट कंट्रोल लिस्ट जो होती है कि आप एयरपोर्ट पे जाते हैं, अगर आपको कानून जो हुकूमत है उसने पाबंदी लगाई हुई है, आप बैरून मुल्क नहीं जा सकते, तो ये तमाम जितने भी रहनुमा हैं ये बैरून मुल्क भी नहीं जा सकेंगे। तो ये अब रियासत ने एक्शन ले लिया है। इस हवाले से आप दोस्तों की जो भी राय नीचे कॉमेंट कीजिए। अब तक ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपकी मालूमात में इजाफा होता रहे। फेसबुक पे देखने वाले दोस्त पेज को लाइक फॉलो करके इस वीडियो को लाजमी शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।